अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं एक नए सबक के साथ, बल्कि हम आपको खुशामदीद कहते हैं एक नई सूरत के साथ। याद रहे अल्हम्दुलिल्लाह अम्मा पारा मुकम्मल हमने तजवीज़ के साथ पढ़ लिया है। अगर आपको अम्मा पारा में किसी किस्म की कोई सूरत पढ़नी हो तो आप सूरत का नाम लिखें और उस सूरत को आसानी से पढ़ सकते हैं। तो अब आज जो हम सूरत पढ़ना चाह रहे हैं, असल में ये 29वां पारा है और 29वें पारे की 2 सूरतें हम पढ़ चुके हैं। तीसरी सूरत में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। इस सूरत का नाम है सूरह अल माआरिज। तो चलते हैं सबक की तरफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल माआरिज मक्किय्यह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सअल साइलुम बिअज़ाबिन वाक़िअ। सअल, याद रखें सीन के ऊपर भी ज़बर है और अलिफ के ऊपर भी ज़बर है और लाम के ऊपर भी ज़बर है। किसी भी सूरत में यहाँ पे हम खड़ी ज़बर नहीं डाल सकते, या ऐसा नहीं हो सकता कि यहाँ पे अलिफ के ज़बर के बजाय हम अलिफ को पढ़ें। कैसे? साला भी नहीं पढ़ सकते, सआला भी नहीं पढ़ सकते। हम इसको पढ़ेंगे सअला, सीन ज़बर सा, हमज़ा ज़बर आ, लाम ज़बर ला। बस इसकी मिक़दार इतनी ही लंबी है जितनी एक ज़बर की मिक़दार होती है। हाँ, अगर यहाँ पे अलिफ मद्दा होता या खड़ी ज़बर होता या खड़ी ज़ेर होती या उल्टा पेश हुआ होता तो इसकी मिक़दार फिर लंबी हो जाती। हम इसको क्या पढ़ेंगे? सअला। अलबत्ता यहाँ पे हमारे पास मद है और ये मद 5 हरकाते अरबिया के बराबर है, तो इस मद को हम 5 अलिफ के बराबर लंबा करेंगे। हाँ, एक जो अलिफ अपना है तो फिर ये 6 बन जाते हैं। कितना लंबा करेंगे? 6 सेकंड तक हम इसको खींच के पढ़ेंगे। कैसे? साइलुम बिअज़ाबिन। अच्छा, तनवीन के बाद या नून साकिन के बाद अगर हर्फ बा आ जाए तो वहाँ पे नून साकिन को या तनवीन को मीम में बदल देते हैं। जब हम नून साकिन को या तनवीन को मीम में बदल देते हैं तो वो इस कायदे को इक़लाब कहते हैं। तो यहाँ पे गुन्ने की कैफियत भी बनती है और होंठ भी बंद हो जाते हैं। तो हम इसको कैसे पढ़ेंगे? साइलुम बिअज़ाबिन वाक़िअ। यहाँ पे हमारे पास इदगाम का कायदा है। तो चलें आज हम इदगाम पे बात करते हैं। याद रखें इदगाम की 2 किस्में हैं। एक किस्म का नाम है इदगाम बिलगुन्ना और दूसरी किस्म का नाम है इदगाम बिला गुन्ना। इदगाम बिलगुन्ना जो किस्म है उसमें गुन्ना किया जाता है और वो 4 हरूफ के साथ होता है। 4 हरूफ कौन कौन से हैं? या, मीम, वाओ, नून। इन 4 हरूफ के साथ गुन्ना होता है, यानी कि इदगाम बिल गुन्ना। और इदगाम बिला गुन्ना 2 हरूफ के साथ होता है जिसको कहते हैं लर। अगर अलग अलग करें तो लाम और रा। आगे आपको तफसील जानने के लिए ये जानना ज़रूरी है कि जब कभी नून साकिन के बाद या तनवीन के बाद या, मीम, वाओ, नून में से कोई हर्फ आ जाए तो वहाँ पे हम इदगाम बिल गुन्ना करेंगे। जैसा कि हमारे पास यहाँ पे तनवीन है और तनवीन के बाद वाओ आ गया है तो यहाँ पे गुन्ना होगा। और गुन्ना कैसे होगा? बिअज़ाबिन वाक़िअ। ठीक है, इस तरह गुन्ना होगा। हम वाओ पे गुन्ना करेंगे क्योंकि इदगाम बिल गुन्ना की किस्म यहाँ पे बन रही है। और वाक़िअ में याद रखें क़ाफ मोटा है और आइन पे वक्फ है, लेकिन आइन को हम ख़त्म नहीं कर सकते। बाज़ लोगों को मैंने ये गलती करते हुए सुना है, वो इसको पढ़ते हैं वाक़े, यानी कि आइन को छोड़ देते हैं। आइन को पढ़ना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आइन मौजूद है। वक्फ करने की वजह से हम इसको पढ़ेंगे वाक़िअ। लिलकाफिरीन लैस लहू दाफ़िअ। लिलकाफिरीन, काफ के ऊपर खड़ी ज़बर है और यहाँ पे या मद्दा है। लिलकाफिरीन, या मद्दा हम अदा करेंगे और नून को किसी सूरत में हम लंबा नहीं कर सकते। मैंने उमूमन लोगों को ये गलती करते हुए सुना है कि पड़ी ज़बर को खड़ी ज़बर बना देते हैं या पड़ी ज़ेर को भी लंबा कर देते हैं या पेश को भी लंबा कर देते हैं। तो ये लिलकाफिरीन ना है तो लिलकाफिरीना नहीं पढ़ सकते हम। लिलकाफिरीन, लैसा, सीन को हम लंबा नहीं कर सकते। लहू, हाँ आपको बहुत शौक है लंबा करने का तो ये हा है, इसके ऊपर उल्टा पेश है, इसको हम लंबा कर सकते हैं क्योंकि ये सीधा पेश नहीं है, ये उल्टा पेश है। दाफ़िअ, आइन की आवाज़ ज़रूर आनी चाहिए।
من اللہ ذی المعارج، من اللہ، اللہ کا نام ہم نے پر پڑھا ہے۔ یاد رکھیں جب کبھی قرآن مجید میں اللہ کا نام آ جائے اور اس سے پہلے زبر یا پیش آ جائے تو اللہ کا نام پر پڑھے جائیں گے۔ ہاں اگر اللہ کا نام آ جائے اور اس سے پہلے حرف نیچے زیر آ جائے تو اللہ کا نام باریک پڑھا جائے گا، جیسا کہ بسم اللہ، اس میں ہم نے اللہ کا نام باریک پڑھا۔ اور پر کیسے پڑھا؟ من اللہ، من اللہ، ٹھیک ہے، ذی المعارج۔ وقف کی صورت میں یہاں پہ جیم پہ ساکن بن جائے گا، اور جب جیم پہ ساکن آ جائے تو خود بخود ہی قلقلہ ہو جاتا ہے۔ تعرج الملائکۃ، تعرج الملائکۃ والروح الیہ فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنہ۔ تعرج الملائکۃ، تو اتنا ہی لمبا کرنا ہے۔ البتہ یہ جو مد ہے کھڑی زبر کے ساتھ آئی ہے تو یہ 6 الف کے برابر ہو جائے گی، اس کو آپ نے خوب لمبا کرنا ہے۔ اس مد کی مقدار لمبی ہوتی ہے، جو دوسری گول مد ہوتی ہے اس کی مقدار کم ہوتی ہے، وہ 3 الف کے برابر ہوتی ہے اور یہ 5 الف کے برابر، لیکن یہاں پہ ہمارے پاس کھڑی زبر بھی ہے تو اس کو ہم 6 الف کے برابر لمبا کریں گے۔ کیسے؟ تعرج الملائکۃ، ٹھیک ہے، والروح، ہا کے تلفظ کا دھیان رکھنا ہے، را کو پر پڑھنا ہے، الیہ، ہا کے تلفظ کو دھیان سے پڑھنا ہے، فی یوم کان، اخفا ہو رہا ہے یہاں پہ، مقدارہ، قاف پہ قلقلہ ہو رہا ہے اور را کو ہم پر پڑھیں گے، 50، خا کو ہم پر پڑھیں گے اور خا اس طریقے سے پڑھیں گے۔ یہ کبھی بھی آپ اس کو ہا بھی نہیں پڑھ سکتے اور ہا بھی نہیں پڑھ سکتے۔ ہاں مجھے ایک فالوور نے پوچھا تھا کہ اس ہا میں، گول ہا میں اور 2 آنکھوں والی ہا میں کیا فرق ہوتا ہے؟ تو یاد رکھیں گول ہا اور 2 آنکھوں والی ہا ایک ہی چیز ہے، ان میں کوئی فرق نہیں ہے، یہ ایک ہی جگہ سے نکلتی ہیں اور دونوں کے ایک ہی نام ہے، صرف یہ لکھنے میں ایسے آتی ہے اور وہ کبھی لفظ کے درمیان میں آنے کی وجہ سے 2 آنکھوں والی ہا لکھی جاتی ہے، ورنہ دونوں ایک ہی چیز ہیں۔ 50، خا کو پر پڑھنا ہے، نون کو کبھی بھی لمبا نہیں کرنا کیونکہ نون کے اوپر بڑی زبر ہے، الف، فا کے زبر کو لمبا نہیں کرنا کیونکہ فا کے اوپر بڑی زبر ہے۔ ہاں البتہ یہاں پہ جب ہم وقف کریں گے تو ہا کی آواز ضرور آنی چاہیے، کیسے؟ سنہ، ٹھیک ہے، بعض لوگ اس کو پڑھتے ہیں سنہ تو وہ غلط ہے، ہا کی آواز آنی چاہیے۔ فاصبر صبرا جمیلا، فاصبر، سواد کو ہم نے پر پڑھا، صبرا، سواد کو پھر سے پر پڑھا اور با پہ قلقلہ کیا، جمیلا، جب وقف آ جائے تو 2 زبر 1 الف بن جاتا ہے۔ انہم یرونہ بعیدا، اب یہ دیکھیں میں آپ کو بتاتی ہوں، یہ والی ہا اور یہ والی ہا دونوں ایک ہی چیز ہیں، یہ اس طرح اسی لیے لکھی جاتی ہے کیونکہ یہ حروف کے الفاظ کے درمیان میں آ جاتی ہے۔ تب جب کسی لفظ کے آخر میں اگر یہ ہا آئے تو پھر اس طریقے سے لکھی جاتی ہے، بس یہ فرق ہے، باقی ان دونوں میں اور کوئی فرق نہیں ہے، دونوں کی آواز نکلنے کا مخرج ایک ہی ہے، دونوں کا نام بھی ایک ہے۔ انہم، نون پہ شد ہے تو نون کا غنہ ہم ادا کریں گے، یرونہ، ہا کو ہم چھاتی سے نکالیں گے، بعید، عین کے تلفظ کا دھیان رکھیں گے اور یا مدہ ہے تو اسے ادا کریں گے۔ کیسے ادا کریں گے؟ اگر ہم اس کو بعیدہ پڑھیں گے تو ہم نے یا مدہ ہی نہیں ادا کی، بعیدہ، یہ یا مدہ ہے۔ وَنَرَاهُ قَرِيبًا، وَنَرَاهُ، را کے اوپر کھڑی زبر ہے تو را کو پر پڑھیں گے اور ہا پہ جو پیش ہے اس کو ہم لمبا نہیں کریں گے، قریبا، قاف کو بھی ہم پر کر کے پڑھیں گے۔ میرے خیال سے آج تک کے لیے اتنا سبق کافی ہے، تھوڑا پڑھیں، اچھا پڑھیں اور روزانہ ضرور پڑھیں، بار بار پڑھیں، اپنا تلفظ اور مخارج پہ دھیان دیں۔ اس کلاس میں آپ کو ہر چیز سکھائی جاتی ہے، اگر آپ ہماری اس کلاس کو 7 سے 8 منٹ دیں گے روزانہ تو مجھے یقین ہے کہ آپ بہت جلد قرآن مجید درست تلفظ کے ساتھ پڑھنا سیکھ جائیں گے۔ تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئے سبق کے ساتھ، اجازت دیجیے، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔